औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, मैं बुखारी सोशल सर्विसेज से हैदर बुखारी बात कर रहा हूँ। जैसा कि आपके इल्म में है कि मैंने अपना इदारा सोशल सर्विसेज के नाम से भी रजिस्टर करवाया हुआ है और मैं बात करता हूँ हर उस टॉपिक पे कि जो अवाम से रिलेटेड हो। ख़वातीन हज़रात, आज कल जो टॉप 10 ट्रेंड चल रहा है वो बिल बिजली। अब यकीन करें कि हर घर का ये मसला बन चुका है, चाहे कोई गरीब है, चाहे अमीर है, चाहे दुकानदार है, चाहे रिक्शा ड्राइवर है, चाहे उसका कोई भी काम है। पहले क्या होता था कि पहले इंसान अपने घर का जब बजट बनाता था तो उसको सबसे ज़्यादा फिक्र होती थी अपने किचन की, अपने स्कूल के बच्चों की फीसों की, अपने बाकी मामलात जब सारे तय कर लेते थे, उसके बाद एंड में बिलों की फिक्र होती थी, क्योंकि बिल नॉर्मल 2-2.5 हज़ार बिल आ जाया करते थे तो वो अफोर्डेबल होते थे। लेकिन आजकल इंसान एक बिल अपने घर की कुछ चीज़ बेच के उतारता है तो सोचता है कि मैं अगले मंथ में कौन सी घर की चीज़ सेल करूंगा और मैं अपना बिल उतारूंगा। आप यकीन नहीं करेंगे कि मैं दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखता हूँ, ना मैं कोई बहुत ज़्यादा अमीर हूँ, ना गरीब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा गुज़र औक़ात बेहतर अंदाज से चल रहा था। लेकिन पिछले 2-3 मंथ से मेरे साथ भी यही सीन हो रहा है। एक बिल मैंने अदा किया अपने घर के मोबाइल बेच के, दूसरा बिल मैंने अदा किया अपने घर की 2 चीज़ें और थीं, और ये जो बिल मैंने अदा किया ये घर का मेरा यूपीएस था, उसको सेल करके मैंने अपना बिल अदा किया। तो ये कहानी घर-घर की है, हर घर की यही स्टोरी है, हर घर का यही प्रॉब्लम है। और इसमें ये नहीं है कि बिजली हम ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, इसमें ये है कि बिजली इतनी ज़्यादा महँगी कर दी गई है, इतने ज़्यादा उस पे टैक्सेस डाल दिए गए हैं कि वो अफ़ोर्डेबल नहीं है। अब मुझे ज़ाती तौर पे जो बिल का रेट पड़ा है यूनिट का, वो ₹45 पड़ा है। अब यकीन करें कि मुझे वो वक़्त याद आ गया कि जब ₹2.5 का यूनिट हुआ करता था घरों का, और 25-30 रुपए, ₹16 यूनिट हुआ करता था कमर्शियल का। तो अब हम ये सोचते हैं कि हम ₹45 यूनिट किस तरह से अफ़ोर्ड करेंगे। अच्छा, ये मेरा एक बिल है कि जो पिछले मंथ मेरा बिल था ₹2200 का, क्योंकि पिछले मंथ इसके यूनिट 200 जले थे। अच्छा, अब इसके जो यूनिट हैं वो जले हैं 202 यूनिट। अब 2 यूनिटों के फ़र्क पे ये बिल मेरा चला गया ₹10,000 पे। अब आप अंदाज़ा लगाएँ कि ये कौन-सा ऐसा फ़ॉर्मूला इन्होंने फ़िट किया है कि 200 से यूनिट 1 यूनिट बढ़े, 2 यूनिट बढ़े, आपको एक्स्ट्रा 5-7 हज़ार रुपया पे करना पड़ता है। और वो सज़ा आपको सिर्फ़ 1 मंथ की नहीं मिलती, वो पूरे 6 मंथ की सज़ा आपको काटनी पड़ेगी। अगर आपका एक बिल 1 महीने 201 यूनिट आ गया है, तो हर 6 महीने बेशक आपका यूनिट 200 से कम भी गिरेगा, लेकिन आपको ₹10,000 जुर्माना हुकूमत पाकिस्तान को अदा करना पड़ेगा, टैक्स अदा करना पड़ेगा। अब इसमें हुआ क्या? हुआ ये कि अवाम बिल-बिलाई, महंगाई के जद में है अवाम, पहले ही उनके इतने मसाइल हैं कि अब अवाम अफोर्ड नहीं कर सकी। अपने तौर पे लोगों ने कुछ सोशल मीडिया पे चीज़ें डाली। मैंने खुद एडवाइस किया था कि सब लोगों को कि कम से कम भी आपका जो एहतजाज बनता है, वो ये बनता है कि अपने बिलों को अपने सोशल मीडिया पे डालें। अपने फेसबुक पेज पे, अपने यूट्यूब पे, टिकटॉक पे, या जो भी आपका चैनल आपके पास मौजूद है, उसपे डालें। और उसमें बेशक आप बोल नहीं सकते, आप लिख नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते, आप उसमें सिर्फ बिल डाल दें
اور اس میں بھی آپ کا احتجاج ریکارڈ ہو جائے گا۔ لیکن میں سیلوٹ پیش کرتا ہوں جماعت اسلامی والوں کو کہ آج 4 دن سے وہ دھرنا دیے بیٹھے ہیں اور کوئی ان کا مطالبہ نہیں ہے دوسرا، اونلی ون پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ بجلی کے بل کم کریں، بجلی کے بل کم کریں، بجلی کے بل کم کریں۔ دو مذاکرات کے دور ہو چکے ہیں، حکومت ان کو جھوٹا دلاسا دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ آپ یہ دھرنا ختم کر دیں، ہم بجلی کے بل کم کر دیں گے۔ لیکن حافظ خلیل الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی اس بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ نہیں، آپ پہلے بجلی کم کریں اور اس کے بعد ہم دھرنا ختم کریں گے۔ تو خواتین حضرات، یہ صرف جماعت اسلامی کا احتجاج نہیں ہے، یہ ہر اس مظلوم کا احتجاج ہے کہ جس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یہ ہر اس شخص کا، پاکستانی عوام کا، ہر کسی کی آواز ہے۔ صرف ایک بندے کے ساتھ زیادتی نہیں ہو رہی، ہاں نہیں ہو رہی تو وہ وابڈا والوں کے ساتھ نہیں ہو رہی۔ بہت ساری میں نے ایسے بل دیکھے ہیں کہ جس میں وابڈا والوں کا اگر 300 یونٹ جلا ہے تو ان کا بل 2-2.5 ہزار آیا ہے۔ اب یہ پتہ نہیں ان کے پاس کون سی گدڑ سنگھی ہے، کون سا ان کے پاس فارمولا ہے کہ جس میں وابڈا والوں کا بل کم آتا ہے اور عام پبلک کا بل زیادہ آتا ہے۔ تو خواتین حضرات، میں امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اس احتجاج کا حصہ بنیں گے۔ بے شک آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کا اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، بل کم نہیں ہوں گے۔ آن ایئر آپ کا احتجاج ریکارڈ ہو جائے گا اور یہ بات آپ حکام بالا تک پہنچ جائے گی کہ عوام اس وقت بلوں کی زد میں کتنی پریشان ہے۔ باقی ساری مہنگائی اپنی جگہ پہ ہے، لیکن جو بل بجلی ہیں انہوں نے عوام کا جینا محال کر دیا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ میری اس بات سے اتفاق کریں گے اور اپنے اپنے بجلی کے بل سوشل میڈیا پہ پبلش کریں گے اور جماعت اسلامی کا جو احتجاج چل رہا ہے اس کو سپورٹ کریں گے۔ اور وہ احتجاج صرف جماعت کا نہیں ہے، وہ پوری پاکستانی قوم کا احتجاج ہے، کیونکہ ان کا ون پوائنٹ ایجنڈا ہے۔ اس میں اگر ان کے کوئی اپنے مفادات ہوتے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جی نہیں، وہ اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں، نہیں بلکہ وہ عوام کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اسی لیے میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے حقوق کی خاطر، اپنے بلوں کی خاطر، اپنی پاکٹ منی کی خاطر جو بھی آپ کر سکتے ہیں وہ آپ کریں۔ کم سے کم اپنا بل سوشل میڈیا پہ ضرور ڈالیں تاکہ حکام تک ہماری یہ آواز پہنچ سکے۔ تو میں امید کرتا ہوں پاکستانی حکام سے کہ پاکستان کی یہ درد، پاکستان کی یہ آواز ان تک ضرور پہنچے گی اور وہ ضرور اس پہ کوئی نہ کوئی غور و فکر کریں گے۔ خدا آپ سب کا حامی و ناصر ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے ٹاپک پہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔